बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के अंदर घुस कर जो फ़िज़ाई कार्रवाई की, उसके बाद हमने देखा कि सारा दिन कशीदगी रही पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद के ऊपर भी, और दोनों मुल्कों के अवाम में भी तशवीश रही। दूसरा दिन है और दूसरा दिन हमने ये देखा कि निस्बतन पुरसकून रहे हालात, लेकिन कशीदगी बरकरार रही। खौफ व हरास की फ़ज़ा जो है सरहदी मकामात पर, ये बरकरार रही। और जब पाकिस्तान की ये कार्रवाई और इस हवाले से इतलात सामने आईं, तो हमने ये देखा कि फ़ौरी तौर पर अफ़गान फ़ोर्सेस भी हरकत में आईं और उन्होंने पाकिस्तानी जो सरहदी चेक पोस्ट हैं, यहाँ पर उन्होंने गोलाबारी शुरू कर दी। आज़ाद ज़राए ये बताते हैं कि इन झड़पों के नतीजे में पाकिस्तानी साइड पर 3 सिक्योरिटी चेक पोस्ट को नुकसान पहुंचा है, 5 घरों को नुकसान पहुंचा है और 4 सिक्योरिटी अहलकारों समेत टोटल 9 अफराद जो हैं ये ज़ख्मी हुए हैं। ये इतलात हैं और ये जो 5 सिविलियंस के हवाले से बताया गया है, आम शहरियों के हवाले से, कि ये इन वाक़यात में ज़ख्मी हुए हैं। अफ़गानिस्तान की जानिब कितना नुकसान हुआ है इन सरहदी झड़पों के नतीजे में, इस हवाले से इतला नहीं मिल सकी, लेकिन आज सारा दिन हालात जो थे ये पुरसकून रहे। अब तरह तरह के सवालात उठाए जा रहे हैं। क्या अफ़गान तालिबान को वो जो मैसेज देना था इस हमले के ज़रिए, वो मैसेज अफ़गान तालिबान तक पहुंच गया है? क्या अफ़गान तालिबान की हुकूमत ये समझ गई है कि अब हालात इस नहज तक पहुंच गए हैं कि पाकिस्तान अब ज़ुबानी मुतालबात नहीं करेगा, सिर्फ़ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार नहीं करेगा, वो अमलन इस किस्म की सरगर्मियाँ भी कर सकता है, इस किस्म के एक्शंस भी ले सकता है? क्या अफ़गान तालिबान की हुकूमत अफ़गानिस्तान के अंदर मुबैना तौर पर मौजूद जो TTP के लोग हैं, TTP के कायदीन हैं, उनको पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई से रोकेंगे? क्या वो रोक सकेंगे? ये सवाल भी है। पाकिस्तान के अंदरूनी हालात के हवाले से भी सवालात हैं। क्या पाकिस्तान में ये TTP के हमले जो हैं ये रुक जाएंगे? क्या पाकिस्तान में जो एक सिलसिला है दहशतगर्दी का, ये सिलसिला रुक जाएगा? क्या TTP के लोग जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं वो खामोश बैठ जाएंगे, या ये जो सिक्योरिटी के ख़दशात हैं ये मज़ीद बढ़ जाएंगे? खुदा न खास्ता एक नई दहशतगर्दी की लहर शुरू हो जाएगी, क्योंकि जब भी हमने कोई बड़ा ऑपरेशन देखा है, कोई बड़ा वाक़या देखा है, तो उसके रद्द-ए-अमल में भी हमने मुख्तलिफ़ वाक़यात देखे हैं। ये इस ख़ित्ते की और दहशतगर्दी की पूरी तारीख़ है। अगर सरहदी मामलात को देखा जाए तो जिस तरीके से अफ़गान वज़ारत दिफ़ा ने एक बयान जारी किया कि जी फ़ौरी तौर पर पाकिस्तानी हमले के बाद हमने जवाब दिया, और वो जवाब फिर सरहद झड़पों की सूरत में हमने देखा, और फिर पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई की। उस तरफ क्या नुकसान हुआ ये मालूमात मीडिया में दस्तयाब नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल उसी तरह का सीन था जब मिज़ाइल हमला किया गया ईरान की तरफ से पाकिस्तानी हदूद में बलूचिस्तान में, तो 48 घंटे के अंदर अंदर पाकिस्तान ने उसका जवाब दे दिया था, और वो भी मिज़ाइल हमला ही था। पाकिस्तान ने फ़िज़ाई कार्रवाई की, ड्रोन तैयारे उसमें अगर इस्तेमाल हुए या जंगी जहाज़ अगर इसमें इस्तेमाल हुए, वहाँ पर मुबैना तौर पर TTP के ठिकानों को निशाना बनाया गया। ये अलग बात है कि अफ़गान हुकूमत ने इसकी तरदीद की है और कहा है कि इसमें आम लोग, ख़वातीन और बच्चे जो हैं ये जान से गए हैं, इसमें कोई हाई वैल्यू टारगेट जो है ये निशाना नहीं बना। और जिस हवाले से, जिस शख्स के हवाले से बताया गया था, उस हवाले से एक वीडियो पैगाम भी जारी किया गया था, और उसी शख्स ने जारी किया कि मैं ज़िंदा हूँ और जनूबी वज़ीरिस्तान में मौजूद हूँ। ईरान ने जब हमला किया, मिज़ाइल हमला किया, तो पाकिस्तान ने भी मिज़ाइल हमला किया। पाकिस्तान ने जब अफ़गानिस्तान में मिज़ाइल हमला किया, फ़िज़ाई कार्रवाई की, तो अफ़गानिस्तान उस तरीके का जवाब नहीं दे सका, क्योंकि अफ़गानिस्तान के पास मिज़ाइल टेक्नोलॉजी या अफ़गानिस्तान के पास एयर फोर्स नहीं है, उस तरह की फ़िज़ाई फ़ोर्स नहीं है कि उसी तरीके से पाकिस्तान को जवाब दिया जाता। फिर हमने देखा कि जो सरहदी फ़ोर्स है तालिबान की, उसका इस्तेमाल किया गया, और पहला दिन तकरीबन इसी तरह की सूरत हाल रही, लेकिन दूसरे दिन अचानक खामोशी छा गई। और इसी तरीके से हमने फिर पाकिस्तान और ईरान के हवाले से भी देखा था कि सूरत हाल काफ़ी ख़राब हो गई थी, और इस ख़दशे का इज़हार किया जाता रहा कि ये सिलसिला बढ़ेगा। ईरान पाकिस्तान में मौजूद मुबैना तौर पर जो उसको मतलूब दहशतगर्द हैं उनके ठिकानों को निशाना बनाएगा,
پاکستان اسی طرح کی جوابی کارروائی کرے گا، اور پاکستان کو جو مطلوب لوگ ہیں جو ایران میں پناہ لیے ہوئے ہیں یہ ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنائے گا اسی طرح۔ لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ ایرانی وزیر خارجہ آئے، اسلام آباد ہے، بات چیت ہوئی اور حالات جو ہے وہ معمول پر آ گئے۔ اب کیا پاکستان اور افغانستان کے حالات معمول پر آ سکتے ہیں؟ کیا کوئی خفیہ رابطے ہوئے ہیں؟ کیا افغانستان کی حکومت اور پاکستان کی جو عسکری یا سیاسی قیادت ہے یہ اس حوالے سے اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہو؟ پاکستان پہلے بھی ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کر چکا ہے اور افغان طالبان کی ثالثی میں کر چکا ہے۔ اب کیا دوبارہ مذاکرات کی راہ ہموار ہونے جا رہی ہے؟ پاکستان نے یہ بھی واضح اعلان کیا ہے کہ آئندہ وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں کرے گا، کسی جتھے کے ساتھ، کسی گروپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرے گا۔ ریاست اگر مذاکرات کرے گی تو ریاست کے ساتھ کرے گی، حکومت اگر مذاکرات کرے گی تو حکومت کے ساتھ کرے گی۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ پاکستان اگر آئندہ مستقبل میں مذاکرات کرے گا، بات چیت کرے گا تو وہ افغان حکومت کے ساتھ کرے گا، اور پھر افغان حکومت کو یہ بتایا جائے گا کہ جی آپ کی سرزمین پر یہ لوگ موجود ہیں، ٹی ٹی پی موجود ہے، ٹی ٹی پی کی قیادت موجود ہے۔ پاکستان بار بار یہ الزام لگا رہا ہے اور بار بار افغانستان کی طرف سے اس الزام کی تردید سامنے آ جاتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جی یہ جو مسائل ہیں، جو پاکستان کے سیکیورٹی مسائل ہیں، یہ پاکستان کے اندرونی مسائل ہیں، اور اس حوالے سے پاکستان کے حکام کو یا پاکستان کی فوج کو یہ سارے مسائل خود اپنے ملک کے اندر حل کرنے ہیں۔ اب جو ٹی ٹی پی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ افغانستان میں موجود ہے، تو اس حملے سے کیا افغان طالبان کو یہ ادراک ہو گیا ہے کہ یہ مسئلہ کوئی گپ نہیں ہے، یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے، اور پاکستان نے اس کو بہت سیریس لیا ہے۔ نہ صرف خود افغانستان کی حکومت سے بار بار مطالبہ کرتا رہا ہے بلکہ پاکستان اقوام متحدہ کا فورم بھی استعمال کرنا پاکستان نے شروع کر رکھا ہے۔ اقوام متحدہ میں جو مستقل مندوب ہیں پاکستان کے، منیر اکرم، یہ بار بار کہہ چکے ہیں، اقوام متحدہ سے کہہ چکے ہیں کہ افغان طالبان کو اس بات پر مجبور کیا جائے کہ یہاں پہ موجود، یعنی افغانستان میں موجود جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ پاکستان کے اوپر حملے نہ کریں۔ اب سوالات وہی ہیں کہ کیا یہ حملے رک جائیں گے؟ کیا ان حملوں میں کمی واقع ہو جائے گی؟ کیا ٹی ٹی پی کی جو تنظیم ہے، کیا اس کے تمام گروپس جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کی بات مانتے ہیں؟ کیا یہ سارے گروپس جو ہیں یہ افغان طالبان کی بات مانتے ہیں؟ اور افغان طالبان کیا واقعی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ جو حملے ہیں یہ رک جائیں؟ کیا افغان طالبان سرپرستی سے ہاتھ کھینچ لیں طالبان کی، ٹی ٹی پی کی؟ اور کیا ان دونوں کو، یعنی پاکستانی طالبان اور افغان طالبان کو الگ کیا جا سکتا ہے؟ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ نظریاتی طور پر ایک دوسرے کے اتنا قریب ہیں کہ یہ اب ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے۔ تو پھر اس سارے مسئلے کا حل کیا ہے؟ مسئلے کا حل جو ہے ظاہر ہے کہ بات چیت ہے، کیونکہ حملے اگر ہوں گے، اس طرح کی کارروائی اگر ہوگی، اور پھر جواب میں سرحدی جو علاقے ہیں پاکستان اور افغانستان کے، یہاں پر ٹینشن ہوگی تو عام لوگوں کا بھی نقصان ہوگا، سویلینز کا نقصان ہوگا، اور جو قبائل آباد ہیں سرحد کے آر پار ان کا نقصان ہوگا، تاجروں کا نقصان ہوگا، دونوں ملکوں کے عوام جو ہیں تشویش میں مبتلا رہیں گے۔ یہاں پر جو افغان مہاجرین رہتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں، وہ بھی تشویش میں مبتلا رہیں گے، کیونکہ یہاں پر ظاہر ہے کہ پھر رد عمل میں وہ خدشے کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ افغان مہاجرین اس تشویش میں مبتلا ہیں کہ اگر پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی بڑھے گی، ایک دوسرے پر اسی طرح یہ حملہ آور رہیں گے، تو پھر ظاہر ہے کہ رد عمل کے طور پر ان کی زندگی مزید عذاب میں ڈل سکتی ہے، مزید ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا یہ تنازع جو ہے یہ کیا صورت اختیار کرتا ہے۔ کیا ایران اور پاکستان کی طرح معاملہ فوری طور پر ٹھنڈا ہو جائے گا، یا آنے والے دنوں میں مزید کچھ ایسے کام ہو سکتے ہیں کہ جس سے یہ لگے گا کہ جی دونوں ملکوں کے حالات اتنا آسانی سے حل ہونے والے نہیں ہیں، یہ جو سرحدی کشیدگی ہے یہ اتنی جلد ٹھنڈی ہونے والی نہیں ہے، اور معاملہ اسی طرح گرم رہے گا۔ کوئی نیا واقعہ ہو سکتا ہے، کوئی رد عمل ہو سکتا ہے، افغانستان میں خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ پاکستان میں کوئی واقعہ ہو سکتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اور افغان حکام جو ہیں یہ کب ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، کب مذاکرات کی جو میز ہے وہ سجتی ہے، تاکہ دونوں ملکوں کے مسائل جو ہیں یہ بات چیت کے ذریعے حل ہوں۔ بہت شکریہ۔